बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। सबसे पहले तो मैं शुक्रिया अदा करता हूँ जनाब मोहम्मद रमज़ान नासिर साहब का, जो मेरे टीचर हैं, और साथ सुल्तान महमूद साहब भी हैं और साथ मलिक मंजूर हुसैन साहब भी। इनके पास में पढ़ता रहा हूँ और बाकी सादा किराम भी मेरे लिए काबिल एहतराम। और हेडमास्टर जनाब इज़्ज़त माँ फजलाबाद साहब का भी शुक्रिया मैं अदा करता हूँ कि उन्होंने भी वेलकम कहा, और बाकी सादा किराम ने भी, और आप सबका प्यारे बच्चों शुक्रिया अदा करता हूँ। ये मेरा होम स्टेशन है, मेरा अपना घर का स्कूल है, और मैं इधर 8 क्लासेस यहाँ पे पढ़ा हूँ, और जिस तरह से जिस विजन के साथ मुझे असातिज़ा किराम ने पढ़ाया वही मैं लौटाने के लिए फिर से यहाँ पर मैदान अमल में हूँ। और इंशाल्लाह आपको एक वीनरी कौम के तौर पर जिस तरह नई नस्ल को बढ़ाया जाता है उसी तरह से ये तमीदर चंद कलमात हैं। मैं अपनी बात को शुरू करता हूँ कि मकसूद हो गर तरबियत लाले बदख्शा, मकसूद हो गर तरबियत लाले बदख्शा, बेसूद है भटके हुए खुर्शीद का परतो, दुनिया है रिवायात के फंदों में गिरफ्तार, क्या मदरसा वालों की तगो दो, कर सकते थे जो अपने जमाने की इमामत, कर सकते थे जो अपने जमाने की इमामत, वो कोना दिमाग टैरो। प्यारे बच्चों, आज 16 दिसंबर का दिन है, और 16 दिसंबर को 2 ऐसे वाक़यात हुए जो आपको पता होगा इस हवाले से कि एक APS का वाक़या हुआ था 16 दिसंबर 2014 को, जब आर्मी पब्लिक स्कूल पर दहशतगर्दों ने हमला किया था, और उस वक्त जो तकरीबन 250 या 300 या 400 के करीब कमोबेश वहाँ पे स्टूडेंट्स शहीद हो गए थे। और दूसरा 16 दिसंबर का एक वाक़या है 1971 को, जो हमारे सीने पे मूंग डलता है, इस कदर गर्वनाक और हमारी तारीख का अंधोनाक और भयानक दिन है कि जब हम 2 लाख हो गए थे, फॉल ऑफ ढाका हुआ, सकूत ढाका हुआ। तो ये 2 दिन है आज जिस मुनासबत से 16 दिसंबर का मैं आपको बताने जा रहा हूँ। तो प्यारे बच्चों, इस पाकिस्तान की धरती पर इस मट्टी की मोहब्बत में हम अशुफ्ता सरों ने, मट्टी की मोहब्बत में हम अशुफ्ता सरों ने वो कर्ज भी उतारे हैं कि वाजिब न थे। तो इस पाकिस्तान के लिए किस कदर हमारी अफवाज पाकिस्तान ने कुर्बानियाँ दी, हमारी अवाम ने दी, और 70,000 यहाँ पे जानों के नजराने पेश किए। और 16 दिसंबर को हम फिर से तजदीद अहद करते हैं, और दुश्मन की आंखों में आंखें डालकर ये उनको बावर कराते हैं कि कब तक तुम इन फूल जैसे बच्चों को शहीद करते रहोगे। उनके लहू से ये धरती रंगीन है, और इंशाल्लाह इस धरती पर जो इल्म दानिश की शम्में हैं, जो घर घर शम्में अफ़शां कर रहे हैं, ये तादामे क़यामत तक कायम रहेंगी। और इंशाल्लाह पाकिस्तान का वजूद है वो ता क़यामत कायम रहेगा। और बाकी 16 दिसंबर 1971 को जो वाक़या हुआ वो भी हम 2 लाख हुए, कुछ उस तरह के मसाइल थे और प्रॉब्लम थे जिसकी वजह से ये क्या हुआ। काशिफ साहब की महफूज रखे सबको। तो प्यारे बच्चों, एक आप मेरे मैं बात को यहाँ पे वाइंड अप कर रहा हूँ। बेटा बैठ जाओ, इधर सुने। एक्सीडेंट हुआ है, आप पता कर लेते हैं, आप इधर बात को सुने। आप बात सुने, इधर बात सुने। वो सर गए हुए हैं बेटा, देखें आप बात सुने इधर के मुश्किलात आती हैं, और मुश्किल में ही आपने अपनी तालीम को जारी रखना है। मैं थोड़ा सा आपको पस मंजर की तरफ ले जाता हूँ कि जिस तरह जो मुश्किलात में बच्चे पढ़ते हैं फिर उनको मंजिल कैसी मिलती है। आप देखें ना, आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के असहाब रसूल के पास कितनी यानी चीज़ें थी। उन्होंने ना सिर्फ ईरान और रूमी सल्तनत के गरूर खाक में मिलाए, तो सहाबा कराम एक आज़म समीम के साथ मैदान अमल में होते थे, फिर उनको मंजिल मिलती थी। इसी तरह अगर हम साइंसदानों की बात करें, जो बड़े बड़े साइंसदान हुए मुसलमान या दूसरे, तो उनके पास जदीद लेबॉर्ट्री थी, कुछ भी नहीं था। उन्होंने, अब सिकंदर आजम की बात करते हैं तो बेटा सिकंदर आजम के पास कितने अपना टैंक थे या मिसाइल थे या जेट तैयारे थे, कुछ भी नहीं था। घोड़े की पीठ पर उसने पूरी दुनिया को फतह किया। उसके अंदर क्या था? एक जज्बा था, एक ऐसा जज्बा था, कुछ कर
گزرنے کا. تو اگر آپ کے لیے پرابلمز ہیں, کسی کے پاس پیسے نہیں ہیں, کچھ بھی اخراجات کا یا گھریلو مشکلات کا سامنا ہے آپ کو, تو بیٹا آپ پورے جذبے کے ساتھ اسکول آئیں. یہ مشکلات مادی ہوتی ہیں, یہ وقت گزر جاتا ہے اور انشاءاللہ آپ کو ایک منزل ملنے والی ہے اور ہم آپ کو اس لیول پر لے کے جائیں گے, نسل نو کو ایک انقلابی قوم بنائیں گے کہ جو ایک عظیم باکردار اور باوقار قوم بنے گی. ہم نے قائد اعظم کے ویژن کو لے کر آگے بڑھنا ہے. ان کا ویژن تھا کام کام اور صرف کام, اتحاد اتحاد, تنظیم ایمان, یہ ان کے موٹو تھے اور اسی مینیفیسٹو کو ہم لے کر چل رہے ہیں. اور افکار اقبال کے جو ان کی فکری حرکی اور معنی خیز شاعری ہے, اس کو بھی آقا کریم علیہ السلام کی دستور حیات کے سانچے میں ڈال کر آپ کو انشاءاللہ ایک باوقار عظیم اور خوددار قوم بنائیں گے اور پاکستان کو اسلامی فلاحی نمائندہ ریاست بنائیں گے. تو جب اپنا قافلہ عزم و یقین سے نکلے گا, جب اپنا قافلہ عزم و یقین سے نکلے گا, جہاں سے چاہیں گے رستہ وہیں سے نکلے گا. زمین کی گود ذرا ایڑیاں رگڑنے دے, مجھے یقین ہے کہ چشمہ یہیں سے نکلے گا. اور پیارے بچوں, اگر مجھے آخری بات میں کر رہا ہوں, اگر مجھے ذمہ داری سونپی جاتی ہے کہ مطلب شراز شاہ صاحب اسمبلی یہاں پہ کنڈکٹ کرواتے ہیں, اگر میرا بھی ساتھ میں ان کا کو یا ساتھی بن جاتا ہوں, تو بیٹا ایک بات ذہن میں رکھیے گا, 8:30 آپ کی اسکولنگ ہے. آپ کی جو ٹائمنگ ہے 8:30 ہے. یہ چھوٹے بچے ذرا سمجھ نہیں پا رہے, آپ جب تو 8:30 ہی ہے, 8:31 نہیں ہے. میں آپ کو یہاں پہ ایک بات بتاتا چلو, 6.5 سال ہو گئے, 6 سال 5 ماہ میں نے گورنمنٹ ہائی اسکول اشمت مرالی میں گزارے. میں وہاں پہ ملک اختر علی صاحب کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں, ہیڈ ماسٹر صاحب اور جملہ سٹاف کا, انہوں نے بہت زیادہ کوآپریٹ کیا اور ہم نے ایک ٹیم ورک کے طور پر کام کیا اور یقیناً ہم نے کامیابی کے جھنڈے گاڑے. علیان اشمت مرالی کا بھی میں شکریہ ادا کرتا ہوں یہاں پر. تو بیٹا میں صرف 3 مرتبہ وہاں پہ لیٹ ہوا ہوں. شروع میں گیا تھا, ایک دفعہ میرا بائک خراب ہوا 1 گھنٹہ, پھر 2 منٹ بارش برسنے میں, پھر 5 منٹ. یہ 6.5 سالوں میں الحمدللہ میں ٹائم پہ جاتا ہوں, کوئی کمپرومائز نہیں کہ آج میرا کھانا تیار نہیں ہوا, آج مینو یہ ہو گیا تھا, مینو یہ ہو گیا, کچھ بھی نہیں. 8:30 پر آپ ادھر ہو گے, آپ 8:31 ہوں گے تو آپ گیٹ سے باہر کھڑے ہو گے. وہاں پہ بھی میں نے یہ کام کیا تھا, ہم نے ڈسپلن کو قائم رکھنا. اگر آپ کے پاس ڈیکورم, ڈسپلن اور نارمز نہیں ہے تو کیسے آپ عظیم قوم بنیں گے؟ آپ بتائیں نا, جب آج آپ ٹائم کا احترام کریں گے اور ٹائم کا جو ملوث خط رکھتے ہوئے اپنی ٹائم کی پابندی, وقت کی پابندی کریں گے, تو پھر آپ جب میدان عمل میں اتریں گے, جب آپ ڈیزگنیشن پہ جاؤ گے, میں تو وہ ویژن لے کر آگے بڑھ رہا ہوں کہ اگلے 25 سال بعد جب 14 اگست 2047 کا دن آئے, ہم اپنا 7 سالہ جشن آزادی منا رہے ہوں, تو تب ہم عظیم قوم کے طور پر ہوں گے. آپ جو لوگ بیٹھے ہوئے ہوں یہ سارے اپنے اپنے عہدوں پر براجمان ہوں گے, کوئی پولیس میں, کوئی فوج میں, کوئی سول اداروں میں, تو مختلف اداروں میں آپ کام کر رہے ہوں گے. ابھی سے اگر آپ وقت کی پابندی نہیں کریں گے, اپنے اوپر جو آپ کے کام ہیں, تفویض کردہ فرائض ہیں, ان میں کوتاہی برتو گے تو پھر کیسے آپ عظیم قوم بنو گے؟ یہ میرے اساتذہ کرام کھڑے ہیں جنہوں نے مجھے پڑھایا اور یہاں تک پہنچایا, انہی کی فیض ہے کہ یہاں میں آپ کے سامنے کھڑا ہوں. اور اسی چیز کو, اور کل آپ کو حکمر میں کہتا ہوں کہ انشاءاللہ ہم ادھر اسمبلی بھی کنڈکٹ کروائیں گے, تقریبات بھی ہوں گی, ہر ایونٹ کریں گے, اور آپ کو پتہ چلے گا کہ گورنمنٹ ہائی اسکول فاضل شاہ میں کس قدر چینجنگ ہم لے کے آتے ہیں. اور کل آپ سامنے کوئی بچہ 8:31 پہ گیٹ کے باہر ہوگا تو وہ باہر کھڑا ہوگا, پھر اس کو جو بھی ہے وہ طریقہ کار ہم اپنائیں گے. 8:30 کے اندر آپ نے آنا, بہت شکریہ. اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے اور انشاءاللہ آپ علم و دانش کی معراج تک جائیں گے اور بہت جلد آپ کو اپنی منزل ملے گی. رفتہ رفتہ جب آپ چلیں گے تو یقیناً. بہت شکریہ.